वाली अमल रहा अब्दुल्लाह इब्न मसूद का, लेकिन अंदर बीमारी हो तो फिर हदीस की बात नहीं होती, वो बीमारी वाली बात आती, बीमारी वाली। क्यों? कहा कैसे मुखातिब कर ले, गैब को मुखातिब करे, गैब को मुखातिब कर ले। मैंने कहा आप खत लिखते हैं, मकातीब अशरफिया मौलवी शरीफ थानवी के खत लिखे, कितने? 500 खत जी, 500 खत अशरफ अली थानवी के। और अशरफ अली के तो इसलिए बता रहा हूं तो मुनकिर है इस बात की, मैं आपसे कह रहा हूं, आप जो खत लिखते हैं किसको लिख रहे हैं जी? किसको लिखते हैं भैया? खत लिख रहे हैं कराची या फ्रांस, इटली में, जापान में जी, पाकिस्तान से लिख रहे हैं। क्या लिखते हैं? अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, आप खैरियत से हैं? तुम क्या कर रहे हो? अगर छोटा है तो ऐसे मुखातिब, तुम क्या कर रहे हो? उन्होंने कहा तुम के कुछ लगते, तो जापान में बैठा है और तुम सारे सीगे जो है वो मुखातिब के बोल रहे हो, मुखातिब और हाजिर के सीगे बोलते हो, शर्म नहीं आती तुम्हें? और बंदा जापान में है तो मुखातिब के सीगे से उसे बुलाते हो। अस्सलाम वालेकुम क्या, या अस्सलाम वालेहिम कहो जी, अस्सलाम वालेकुम, वो किधर है, वो क्या करता है, तो ये कहो ना तुम क्या करते हो, तुम तो सामने वाला होता है जी। कहते साहब ये है खत, लिखा गैर ने गया, लेकिन इसमें मोहर लग गई, यकीन है कि उसके पास पहुंच जाएगा, और जब ये उसके पास पहुंचेगा तो फिर ये सारे सीगे गैब वाले हाजिर के बोलना जायज होगा। तो मैंने कहा तुमने हदीस नहीं पढ़ी कि जिसका सलाम हुजूर खुद ना भी सुने, वैसे तो हर मोमिन का सलाम वो खुद सुनते हैं, लेकिन कोई अगर ऐसा बदअमल हो कि जिसकी तरफ आप तवज्जो ना करें, तो सही हदीस में आया कि उसका सलाम फरिश्ते हाजिर कर देते हैं। पहले तो वो मोमिन है, सुनन अबू दाऊद उठा के देखो, हज़रत अबू हुरैरा फरमाते रसूलुल्लाह ने फरमाया मा मिन अब्दिन युसल्लिमु अलैया इल्ला वक़द रद्दल्लाहु रूही हत्ता रुद्द अलैहि सलाम। जब भी कोई आपसे मोमिन मुझ पर सलाम पढ़ता है, अल्लाह मेरी रूह को उसकी तरफ मुतवज्जे करता है, मैं उसका सलाम सुनता भी हूं और उसके सलाम का जवाब भी देता हूं। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि मलाइका मुकर्रर है, जो कोई सलाम पढ़े उसका सलाम लेकर मेरी खिदमत में हाजिर हो जाते हैं। अब दो ही सूरतें, या तो हुजूर खुद सुन लेते हैं या फरिश्ते हाजिर कर देते, या फरिश्ते, और ये सियासत तशरीह में हदीस है, फरिश्ते हाजिर कर देते, मलाइका सयाहीन है, वो लेते रहते और मेरी खिदमत में लाकर पेश कर, तुम्हारा दरूद मलाइका मेरे सामने पेश कर देते हैं। अब बताओ जब मलाइका पेश कर देते और तुम वो कर रही हो, अब सीधा मुखातब का नहीं है, तो जब हाजिर हो गया तो वो कैसे हो गया? जब तुम्हारा जापान में बैठा हुआ दोस्त या बेटा या भाई, उसके लिए सीधा मुखातिब बोलते हो तो वो पहुंच जाएगा। रसूलुल्लाह के लिए मुखातिब का सीधा क्यों नहीं बोलते? क्योंकि हदीस बताती है हर हाल में उन तक पहुंच जाएगा, या तो खुद पहुंचेगा या फरिश्ते पेश कर देंगे। दोनों सूरतों में खिताब के सीधा के साथ भेजना जायज है। और हम पे फतवा क्या लगा जी, आप जाल है। मैंने कहा जरा एक्सीलेटर जरा घट हो, कुछ अपना तरीका भी देखो। मैंने कहा तुम्हारा तो नानी बेटा समझा हुआ है दीन को, अपनी तरफ से जो मर्जी फतवा ठोक दो जी, जो लोगों में परा मत चढ़ दिया पुत्रा, किसे पढ़, तुम्हें किसने मौलवी बनाया है? जा गडीरिया में जाके, तेरी ये औकात है तू इस किस्म के मसले में आकर बेवकूफा, तू तो हदीस मुस्तफा के खिलाफ कह रहा है। अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाता है सल्लू व सल्लिमू, हिकायत न कर, नियत के साथ मेरे मुस्तफा की बारगाह में दुरूद और सलाम पेश कर। मुझे एक मसला को याद आ गया, हमारे बुजुर्ग दोस्त थे मुफ्ती मुख्तार अहमद मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, आपके गुजरात वाले, वो बड़ा इस पर अजीब लतीफा बयान करते थे। वो फरमाते थे इस तरह हुआ जैसे अल्लाह ताला फरमाता सल्लू तुम पढ़ो, तो हम अल्लाह से कहे अल्लाह मसल्ले तू पढ़, तो पढ़े कोई भी ना, हम उसको कहे तू पढ़, वो हमें कहे तुम पढ़ो, हम कहे तू पढ़, वो कहे तुम पढ़ो, हम कहे तू पढ़, वो कहे तुम पढ़ो। बात समझ आई कोई? वो हमें कहता सल्लू तुम पढ़ो, हम कहे सल्ले तू पढ़। बात समझ आई?
تو نے کہا ہم اسے کہتے تو پڑھ وہ کہے تم پڑھو، ہم کہے تو پڑھ وہ کہے تم پڑھو، تو پڑھے کوئی بھی نہیں، وہ ہمیں کہتا رہے ہم اسے کہتے تھے. اس لیے اپنے منہ سے سلو سلو سلے سلے نہیں، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ وسلم علیکم یا حبیب اللہ. یہ حضرت کا ایک میں نے وہاں کے تازہ کیے وہ بڑے اس کو طریقے سے بیان فرمایا اور دوستو میں یہاں اور بہت سی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ بھی بتا دوں قائد اور بھی ہوں گے مگر ایسے قائد کہاں ہوں گے؟ کوئی آدمی سمجھتا میں تقریر کر رہا ہوں، میں تقریر کرتا ہوں، سلام پڑھنا میری توہین ہے، سلام عام لوگ کہاں پڑھتے ہیں؟ قائد مولانا ہے تقریر بھی فرماتے سلام بھی پڑھ رہے، موقع آیا ختم شریف بھی پڑھ رہے، جماعت بھی کرا رہے، تراویح بھی پڑھا رہے، تہجد میں بھی قرآن سنا رہے. مطلب پہلی تلاوت سے لے کر نعت سے لے کر آگے تقریر پھر سلام، مطلب کوئی کام پورا پروگرام حضرت کی ذات میں اللہ نے جمع فرما دیا. اذان پڑھتے اور درود اور سلام پڑھتے اور ہر مقام پہ پڑھتے جناب. عالمی لیول پر جن کانفرنسوں میں گئے بڑی بڑی کانگریس ہوتی تھی گورنمنٹ سطح پر، ان میں بھی سلام کھڑے ہو کر سلام پڑھتے، سب کو سلام پڑھواتے. اور دیکھو کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے دل مل یقین، دوسرے عقیدے والوں سے ملے نا تو کچھ آپس میں اپنے دل میں نرمی کرو، ٹھیک ہو ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو حضرت نے ایسا جادو کیا بابڑوں کو بھی کہ جب ان کی کل میں آئے گا تو قاضی حسین احمد ہو، حافظ حسین احمد ہو، لیاقت بلوچ بھی ہاتھ باندھ کے پڑھ رہے یا نبی سلام علیکم. ان کو بھی کھڑا کر دیا. اور ایک موقع پر مجھے فرمایا، کیونکہ میں اکثر ایسی باتیں کرتا تھا نا تو مجھ سے بھی ایسی باتیں کرتے تھے. کہا دیکھو یہ جو ہے نا فضل الرحمان سبی اللہ، یہ تو تم بام بھی نہ کیا کرو کہ میری موجودگی میں یہ جماعت کرائیں. کیوں؟ کہا میں ان کے برابر کا نہیں ہوں، میں تو ان کے باپ برابر ہوں، کیونکہ ان کے باپ جو ہیں وہ بھی میرے ساتھ اسمبلی میں رہے، تو میرے بچوں برابر ہیں. ان کو تو ضرورت ہی نہیں ہوتی کہ میری موجودگی میں کبھی مسئلے پر آئیں. ایک بار تو مجھے فرمایا کراچی میں، کہا ہاں مفتی محمود ایک دفعہ کھڑا ہو گیا تھا مسئلے پر، تو میں نے مفتی محمود کا ہاتھ پکڑ کے نا اس کے قریب جا کے میں نے کہا مفتی صاحب آپ کے اکابر نے یہ لکھا ہے، دیوبندی اکابر نے، کہ ہماری بریلویوں کے پیچھے ہو جاتی ہے، اور میرے اکابر نے لکھا ہے کہ ہماری دیوبندیوں کے پیچھے نہیں ہوتی. تو اگر آپ میرے پیچھے پڑیں گے نا آپ کے اکابر ناراض نہیں ہوں گے، اور اگر میں آپ کے پیچھے کھڑا ہو گیا میرے سارے اکابر کی روح تڑپنے لگے گی. کیا آپ کو اچھا لگتا ہے کہ میرے اکابر کی روح تڑپے؟ مجھے نہیں اچھا لگتا، پیچھے ہو جائیں گے. تو کہنے لگے یہ تو بیچارے اتنی چوری نہیں کر سکتے تھے، جو ان کے بڑے تھے ان کو بھی میں نے یہ مسئلہ سمجھا ہے. تو آپ یقین فرمائے میں کہہ رہا تھا کہ انگلش بولنے والے تمہیں ہوں، ان کے بیٹے بھی بولتے ہیں. انس نورانی بڑے زبردست انگریزی کے سپیکر ہے بھائی، بڑی شاندار بولتے، اور بھی ہوں اور بھی ہیں. لیکن اس سطح پر جا کر بھی اپنے اکابر کی نظریات کو، ان کی تشریحات کا اتنا پابندی کرنا، اس قدر پابند ہونا، یہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے. ورنہ پھسل جاتے وہاں. کتنے بندے میں نے دیکھے ہو ہائی جنٹری میں جب گھر میں اپر کلاس میں بیٹھے نا، تو میں نے 2-3-4 آدمیوں کو ایسے دیکھا ہے کہ اذان ہوئی، ہم نے ایسا اشارہ کیا، پریزیڈنسی میں اذان ہو گئی، جنرل پرویز مشرف کے ساتھ بیٹھے ہمارا بھائی رکنی وفد، 2-3 آدمی ان میں ایسے تھے کہ اذان کا آواز ایسے کی، وہ میں ہو گیا اوپر کی سطح بنا کر دفعہ مارو، اوپر کی سطح پاگل ہو گئے. ان کے سامنے تو لات بند کرنا چاہیے.
مطلب یہ احساس ہو جائے تو بڑے لوگوں میں بیٹھے تو وہ لوگ چھوڑ آگے پیچھے چل 6 سے دو چھوڑ کے بیٹھ آئی جنٹری ہے بھائی اس طرح نہیں بات اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ کتنی آئی جنٹری کا کام ابو البشر کا کام اس سے بڑی جنٹری کا ہے بھائی ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام کا کام ہے اور یار غار ابو بکر صدیق کا کام ہے ان سے بڑی کوئی آئی جنٹری ہے